अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने फ़तवा जारी कर दिया है। मौलाना फजलुर रहमान साहब के फ़तवे के मुताबिक तहरीक इंसाफ को वोट देना मुल्क को तबाह करने में हिस्सादार बनना है। इससे पहले भी मौलाना फजलुर रहमान साहब कुछ बयानात दे चुके हैं, जिसमें उन्होंने ज़मीन गर्म करने की बात की थी और फ़िज़ा को भी गर्म करने का कहा था। ज़मीन गर्म करते हुए उन्होंने कहा था कि यूथियों के पाँव इस पर जलने लगेंगे, और फ़िज़ा को गर्म करते हुए उन्होंने कहा था कि पीटीआई की तितलियों के पर जो है वो जल जाएंगे उस गर्म फ़िज़ा में। उसके बाद उन्होंने इमरान ख़ान से अब मुतालबा किया है कि वो पार्टी सदारत से इस्तीफ़ा दे दें और सदर पाकिस्तान सदर की कुर्सी छोड़कर इस्तीफ़ा दे दें। यानी सादा लफ्ज़ों में वो कहना चाह रहे हैं कि मुझे किसी तरह पाकिस्तान का सदर बना दिया जाए और उनकी दरीना ख्वाहिश उनके मरने से पहले पूरी कर दी जाए। आपको याद होगा नाज़रीन कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक मरतबा फ़रमाया था कि 5 लाख उलमा कराम की दस्तार उनके सर पे है, इसलिए उनके लिए फ़तवा जारी करना कोई मसला नहीं है। आज उन्होंने पीटीआई के लिए फ़तवा जारी कर दिया है कि पीटीआई के जो वर्कर्स हैं वो अगर पीटीआई को वोट डालेंगे तो वो इस मुल्क को तबाह करने के लिए वोट देंगे। सद शुक्र कि उन्होंने ये फ़तवा यहाँ तक महदूद रखा, कहीं ये नहीं कह दिया कि जो पीटीआई को वोट डालेगा वो सीधा जहन्नम में जाएगा, वरना शायद पाकिस्तान की आधी से ज़्यादा आवाम जहन्नम की मुस्तहिक करार पा जाती। इसी तरह नाज़रीन, पूरी की पूरी पीडीएम जो है वो 2 दिन से इमरान ख़ान और पीटीआई के ख़िलाफ़ हर्जा सराई पर उतरी हुई है, और पिछले 2 दिन में तकरीबन 23 से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई हैं पीडीएम के मुख्तलिफ़ रहनुमाओं की तरफ से। इसके अलावा टॉक शोज़ में जो बैठकर हर्जा सराई हो रही है वो इन तमाम चीज़ों के अलावा है। कल एक प्रोग्राम में मरियम औरंगज़ेब साहिबा झूठ पे झूठ बोले जा रही थी। उस पर एक तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ गिल साहब ने उन्हें टोकते हुए बहुत से हक़ाइक़ पेश किए, जिनमें वाज़े तौर पर बताया कि किस तरह मिफ्ता इस्माइल साहब ने खान साहब और उनकी हुकूमत के किए हुए इक़दामात ही जाकर IMF के सामने पेश किए हैं, और किस तरह मिफ्ता इस्माइल साहब IMF के सामने उन तमाम मामलात को पेश करके अपने लिए रिलीफ़ चाह रहे हैं जो इक़दामात पीटीआई के दौरे हुकूमत में किए गए। क्योंकि आपको याद होगा कि पीटीआई ने FATF और IMF की शराइत पर पूरा उतरने के लिए बहुत से अमली इक़दामात किए थे, जिनकी तवील फ़हरिस्त मौजूद है। उन तमाम कामों का क्रेडिट अब नून लीग अपने खाते में डालने की कोशिश कर रही है, और इसी कोशिश में कल मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने उस प्रोग्राम में बेदरेग झूठ बोलने की कोशिश की, लेकिन इम्तियाज़ गिल साहब ने उन्हें आईना दिखाते हुए वाज़े कर दिया कि ये तमाम काम पीटीआई के दौरे हुकूमत में हुए हैं, जिनको आप अब IMF के सामने रख के उनसे अपनी शराइत तय करके कर्ज़ा लेना चाह रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला जारी किया उसमें बहुत से नकाइस मौजूद हैं। उन नकाइस को देखते हुए पता चलता है कि तहकीकात बिल्कुल नहीं की गई, सिर्फ़ लफ्ज़ी बयानबाजी को सामने रखते हुए फ़ैसला जारी किया गया है। उसमें एक 665 रुपये की ममनुआ फ़ंडिंग का एतराज़ भी मौजूद है, जिसमें कहा गया है कि बैंक ऑफ खैबर में एक अकाउंट जो छुपाया गया पीटीआई की तरफ से, उसमें 665 रुपये निकलवाए गए और 3460 रुपये उसमें जमा करवाए गए, और पीटीआई ने उस अकाउंट की तफसीलात भी नहीं दी। मामला किस कदर संजीदा था कि 665 रुपये जो है वो पीटीआई ने ज़ाहिर नहीं किए। इतनी बड़ी रकम छुपाने पर पीटीआई को सज़ा होनी ही चाहिए थी, और इनके मुताबिक अब तो पीटीआई पे लाइफ बैन हो जाना चाहिए, इमरान ख़ान को ताहयात नाअहल कर देना चाहिए। ये वो भोंडे बयानात हैं जो पिछले 2 दिन से नून लीग और इनके हवारी जारी कर रहे हैं।
لیکن ناظرین آپ کو یہاں پہ ایک دلچسپ بات بتاتا چلوں کہ نون لیگ کے آئینی ماہرین اور پیپلز پارٹی کے کچھ آئینی ماہرین نے ان لوگوں کو منع کیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں نہ جائیں، اس کیس کو لے کر ہرگز سپریم کورٹ میں نہ جایا جائے، کیونکہ اگر یہ کیس لے کر وہ سپریم کورٹ میں گئے تو کل ان کو اس کیس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ ایک بہت بڑے قانون دان کا یہ کہنا ہے کہ بالفرض اگر سپریم کورٹ پی ٹی آئی پر پابندی عائد کر دیتی ہے تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ پی ٹی آئی کا نام صرف تبدیل ہوگا، پی ٹی آئی کی جگہ کوئی اور نام رکھ کر اپنی پارٹی الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ کروا دیں گے اور نئے نام سے پھر سیاست جاری رہے گی۔ اصل معاملہ ہے عوام کا، اگر پاپولیرٹی عوام میں کم ہو تو پارٹی کو نقصان ہوتا ہے، ادروائز الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کے فیصلے سے ان لوگوں کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہونے والا، بلکہ ایسا کرنے سے مزید ان کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہوگا۔ لیکن یہ بات نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اہم رہنما سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وہ بضد ہیں کہ کسی طرح اس فیصلے کو سپریم کورٹ تک لے جایا جائے اور سپریم کورٹ سے عمران خان اور اس کی پارٹی کو نااہل کروایا جائے۔ جہاں تک بات ہے عمران خان کے نااہل ہونے کی، تو عمران خان کسی صورت بھی اس کیس میں نااہل نہیں ہو سکتے، کیونکہ انہوں نے جو سرٹیفکیٹ جمع کروایا ہے وہ بیان حلفی کسی صورت بھی نہیں ہے۔ وہ پارٹی کی طرف سے جاری کردہ ایک لیٹر ہوتا ہے جس میں پارٹی کے اکاؤنٹنٹس یہ رپورٹ پیش کرتے ہیں اور اس رپورٹ پر بطور پارٹی ہیڈ سائن کر کے اس کو الیکشن کمیشن میں جمع کروا دیا جاتا ہے۔ اب اگر اس رپورٹ میں کوئی نقائص ہیں موجود ہیں تو وہ نقائص عمران خان کی وجہ سے نہیں ہیں، بلکہ ان آڈیٹرز کی وجہ سے ہیں جنہوں نے یہ آڈٹ مکمل کیا ہے۔ اگر آڈٹ میں کوئی کسی قسم کی کمی بیشی یا خامی موجود ہے تو اس پر پارٹی ہیڈ کو کسی صورت نااہل نہیں کیا جا سکتا۔ اور آپ کو یہ بات واضح کرتا چلوں کہ یہ سرٹیفکیٹ ہے، بیان حلفی نہیں ہے۔ اگر اس طرح سرٹیفکیٹ کو بیان حلفی قرار دے کر نااہلی ہو سکتی ہو تو پھر شہباز شریف صاحب نے بھی ایک بیان حلفی عدالت میں جمع کروا رکھا ہے جس میں انہوں نے گارنٹی دی تھی کہ 8 ہفتے میں ان کے بڑے بھائی علاج کروا کر واپس آ جائیں گے، لیکن پچھلے 2.25 سال سے وہ واپس نہیں آ رہے۔ تو اس طرح تو پھر اس کیس میں بھی شہباز شریف صاحب نااہل ہو سکتے ہیں۔ اب بات رہی پی ٹی آئی کے نااہلیت کی، تو اگر پی ٹی آئی جماعت کو نااہل کر بھی دیا جائے بالفرض تو بھی ایسا کچھ نہیں ہونے والا کہ عمران خان کی سیاست کا خاتمہ ہو جائے گا۔ فرق صرف یہ پڑے گا کہ پی ٹی آئی کی جگہ نام تبدیل کرنا پڑے گا، اور ہو سکتا ہے کہ بیٹ کی جگہ انتخابی نشان بھی بدلنا پڑ جائے، لیکن یہ بھی بہت ریئر چانسز ہیں۔ یہ میں آپ کو صرف ممکنات کے طور پہ بتا رہا ہوں، حالانکہ ایسا ہونے کچھ نہیں جا رہا۔ اور اگر عمران خان کی پاپولیرٹی کا گراف آپ نے دیکھنا ہے تو آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ آج عمران خان برے والا کی گلیوں سے گزرتے ہوئے پاک پتن شریف تشریف لے گئے۔ برے والا کے لوگوں کو جب پتہ چلا کہ یہ عمران خان کی گاڑی ہے تو سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں نے ان کی گاڑی پر پھول نچھاور کیے، اور لوگ جوک در جوک اپنے قائد کی جھلک دیکھنے کے لیے سڑکوں کے کنارے جمع ہو گئے۔ یہ عمران خان کی مقبولیت کا گراف ہے جو دن بدن اوپر جا رہا ہے۔ اب کسی فیصلے سے وہ اس گراف کو نیچے گرانے میں حتی الامکان کوشش کرنے کے باوجود بھی ناکام رہے ہیں، اور اگر عوام میں مقبولیت کم نہ ہوئی تو عمران خان کو اگلے الیکشن میں ہرانا ان کے لیے ناممکن ہے۔ اب چاہے پوری کی پوری پی ڈی ایم سب مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں یا یہ لوگ الیکشن میں ایک دوسرے کے مخالف بھی اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کر کے دیکھ لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔